تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ معزز خواتین و حضرات، نعت رسول مقبول کے لیے نامور شاعر ثنا خوان مصطفیٰ جناب وحید احمد انصاری صاحب سے التماس ہے کہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ جناب وحید احمد انصاری صاحب۔ استاد گرامی جناب قبلہ جان کشمیری صاحب کا لکھا ہوا ایک نعتیہ کلام آپ کی نظر۔ کیوں نہ رختے مغفرت میں ہو نمایاں ایک نعت، کیوں نہ رختے مغفرت میں ہو نمایاں ایک نعت، کیوں نہ رختے مغفرت میں ہو نمایاں ایک نعت، اپنی چاہت ایک ہستی اپنا ارمان ایک نعت، اپنی چاہت ایک ہستی اپنا ارمان ایک نعت، چاند مطلع بھول مقتا شیر سارے کہکشاں، چاند مطلع بھول مقتا شیر سارے کہکشاں، اس زمیں سے آسماں تک ہے فروزاں ایک نعت، اس زمیں سے آسماں تک ہے فروزاں ایک نعت، پتی پتی کی زبان پر کس کا اس میں پاک ہے، پتی پتی کی زبان پر کس کا اس میں پاک ہے، کس نے لکھی ہے گلستان در گلستان ایک نعت، کس نے لکھی ہے گلستان در گلستان ایک نعت، چھوڑ کر مقدار کا غم دیکھ
معیار کو چھوڑ کر مقدار کا غم دیکھنا معیار کو ایک کعبہ ایک رب ہے ایک قرآن ایک نعت ایک کعبہ ایک رب ہے ایک قرآن ایک نعت قطرے قطرے میں ہے روشن سبز گنبد کی شبیہ قطرے قطرے میں ہے روشن سبز گنبد کی شبیہ ان کی فرقت میں کہیں جو ہو کہ گریاں ایک نعت ان کی فرقت میں کہیں جو ہو کہ گریاں ایک نعت فکر پختہ ہے نہ مجھ کو زام ہے اعمال پر فکر پختہ ہے نہ مجھ کو زام ہے اعمال پر میرا خاصا کل اثاثہ میرا ایمان ایک نعت میرا خاصا کل اثاثہ میرا ایمان ایک نعت مقدار سے ہے کہ قبر میں آئے ہیں یہ کہتے ہوئے منکر نکیر قبر میں آئے ہیں یہ کہتے ہوئے منکر نکیر مرحبا صد مرحبا اے جان جانا ایک نعت مرحبا صد مرحبا اے جان جانا ایک نعت کیوں نہ رکھتے مغفرت میں ہو نمایاں ایک نعت اپنی چاہت ایک ہستی اپنا ارمان ایک نعت ماشاءاللہ سبحان اللہ جی جان صاحب کا انتہائی شاندار اور جاندار کلام اور جناب وحید احمد انصاری صاحب کی خوبصورت آواز سما بن گیا
मोहतरम हाज़रीन व नाज़रीन, मैं सबसे पहले इल्तमास गुजार हूँ, आज की तकरीब की सदारत हमारे मुल्क के नामवर शायर जनाब सईद इकबाल सादी साहब फरमाएंगे। मुदस्सर इकबाल भट्ट साहब थोड़ा ताख़ीर का शिकार हैं, तो मैं चाहूँगा कि हम आपकी सदारत में प्रोग्राम शुरू करें। आपकी बेपनाह तालियों में जनाब सईद इकबाल सादी साहब आज के सदर में जाने महफिल जिनके फ़न के एतराफ़ में आज की ये तकरीब रखी गई है, बेपनाह तालियों में जनाब जान काश्मीरी साहब। सर प्लीज, मैं सैफुल्लाह भट्टी साहब से भी गुजारिश करूंगा, सर स्टेज पर तशरीफ लाएं। जनाब चौधरी अशरफ मजीद साहब, सर प्लीज, सर आ जाए प्लीज। जनाब दिलशाद अहमद साहब से गुजारिश है, सर आप सीधे स्टेज पर तशरीफ ले आए। चौधरी शाह साहब, चौधरी अनवर साहब, बेटा आप तशरीफ रखें। मोहतरम नाज़रीन, जैसे जैसे मेहमान आते जाएंगे उनकी गुफ्तगू भी सुनेंगे। मैं सबसे पहले तो साहिबान के चीफ ऑर्गेनाइजर जनाब कुरम शहजाद भुट्टा साहब से गुजारिश करूंगा, सूफियाना कलाम आप तशरीफ लाएं, और सूफियाना कलाम आपका खास है जनाब कुरम शहजाद भुट्टा साहब, चीफ ऑर्गेनाइजर साहिबान। साडे वाल मुखड़ा मोड़ वे साइयां, साडे वाल मुखड़ा मोड़, आपे पाना कुंडियां पीरा, आपे खिंचना है डोर, अर्श अजीम दे बांगा मिलियां ते मक्के पै गया शोर, बुल्ले शाह असा मरना नाही, गोर पिया कोई होर, गोर पिया कोई होर। ते बुल्ले नूं समझावन आईयां, बुल्ले नूं समझावन आईयां भैणां ते भरजाइयां, मन लै बुल्लिया साडा कहना छड्ड दे पल्ला अराइयां, आल नबी ते औलाद अली नूं तू क्यों लीकां लाइयां, जो कुछ सानू सैयद सदे दोजक मिलन सजाइयां, ते जो कोई सानू अराई आखे बिश्ती पींगा पाइयां। सच कवां ते भांबड़ मचदा ए, सच कवां ते भांबड़ मचदा ए, झूठ कवां ते कुछ ना बचदा ए, जी दूआं गल्लां तो जचदा ए, हिच हिच के जीबा कहंदी ए, मूंह आई बात ना रहिंदी ए, मूंह आई बात ना रहिंदी ए। ये तिलकन बाजी वेड़ा है, ये तिलकन बाजी वेड़ा है, थम थम के टुरो हनेरा है, बड़ अंदर वेखो केड़ा है, क्यों हलकत बाहर डडेंदी है, मुंह आई बात ना रहिंदी है, मुंह आई बात ना रहिंदी है। एक लाजम बात अदब दी है, एक लाजम बात अदब दी है, सानू बात मलूमी सब दी है, हर हर विच सूरत रब दी है, किथे ज़ारा किथे छपैंदी है, मुंह आई बात ना रहिंदी है, मुंह आई बात ना रहिंदी है। सरकार पीर वारिस शाह दा शेर है, कार साध है रब ते फिर दौलत, कार साध है रब ते फिर दौलत, सबे मिहनतां पेट दे कारदे नहीं, नेक मर्द ते नेक होवे औरत उन्हां दूहां दे काम सवारदे नहीं, ते पेट वास्ते फिरन अमीर दर दर, पेट वास्ते फिरन अमीर दर दर, सैयदजादियां कदे चारदे नहीं, ते पेट वास्ते रात नूं करदे चोरी, पेट वास्ते अग विच साड़दे नहीं, ते वारिस शाह मियां जे मेहरबान होवे रब दी जात एक पल, ते तुसां जै करोड़ लख एवें तारदे नहीं, ते जाहल फासक जग नूं मत देंदे, जाहल फासक जग नूं मत देंदे, दानिशमंदां दी मत हवार होई, हक सच दी गल ना करे कोई, झूठ बोलना रस्म संसार होई, ते मजलिस ला के करन हराम एका, मजलिस ला के करन हराम एका, हाथ जालमा ते तेज कटार होई, सूबेदार ते हाकम ना शाह कोई, रैयत मुल्क ते सब है उजाड़ होई, पिया मुल्क दे विच है की रौला, हर किसे दे हाथ तलवार होई, वारिस शाह मियां पड़दा शर्म हया दा उठ गया, नंगी हो के हलक विच बाजार होई। भाई माजरत चाहता हूँ, रेहे रफाकत साहब लाहौर से तशरीफ लाए, सर प्लीज स्टेज पर तशरीफ लाएं। रेहे रफाकत साहब। मोहतरम सामीन, आज की ये तकरीब हमारे मुल्क के नामवर शायर, उस्ताद शायर, नक़ाद, नामवर मुहक्किक
नसर निगार जनाब जान काश्मीरी साहब के इतराफ़ फ़न के सिलसिला में है। मैंने बहुत अर्सा पहले, तकरीबन आज से कोई 15-20 साल पहले कहा था कि अगर मुल्कों की तरह शहरों के सफ़ीर होते तो हम फख्र महसूस करते कि जान काश्मीरी साहब गुजरांवाला के सफ़ीर हैं। पूरी दुनिया में उर्दू को ये एजाज़ हासिल है कि मोहतरम जान काश्मीरी साहब ने इसे एजाज़ बख्शा, गुजरांवाला को एजाज़ बख्शा। जान काश्मीरी साहब ने हरूफ तहज्जी के एतबार से अलिफ से लेकर ये तक तसानीफ का सिलसिला शुरू किया, और ये दुनिया की तारीख में किसी भी जुबान में ये वाहिद एजाज है जो जान काश्मीरी साहब के हिस्से में आया। अब तक अलिफ से लेकर या तक का सफर जो है वो 26 कुतुब पर मुहित है। 26वीं किताब जो है वो मंजर आम पर आ चुकी है। जान काश्मीरी साहब की सिर्फ 6 कुतुब और आ जाए तो अलिफ से लेकर ये तक का ये एजाज हमेशा हमेशा के लिए जान काश्मीरी साहब के नाम होगा। जनाब इमरान हैदर नकवी साहब तशरीफ फरमा है। पिछली दफा जब तशरीफ लाए तो उन्होंने एक अजीब मिसाल दी थी। कहने लगे कि तेंदुलकर ने जब इतने रन्स बना लिए, मुझे नहीं याद उन्होंने कितने बताए, कि जब उन्होंने मिसाल के तौर पर 35,000 रन्स बना लिए तो उसके बाद वो एक स्कोर भी करते थे तो तेंदुलकर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते थे। जान काश्मीरी साहब अब 27वीं किताब लिखे, 28वीं लिखे, ये अपना ही रिकॉर्ड तोड़ेंगे कि आपका रिकॉर्ड कायम हो चुका है। आपका मध्य मुकाबला इस सिलसिला में कोई भी नहीं है। मोहतरम जान काश्मीरी साहब ने सिर्फ यही रिकॉर्ड कायम नहीं किया, सिर्फ एक लफ्ज लेकर तस्वीर लिया, हुस्न लिया, कोई एक लफ्ज लिया और 200-200, 400-400 अशार एक ही लफ्ज पर, यह भी मुनफरिद एजाज जनाब जान काश्मीरी साहब को है। और गजल के जो मतला होता है उस पर 5 किताबें बन चुकी हैं। यह भी एजाज सिर्फ जान काश्मीरी साहब के हिस्से में आया। हमारी आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी एसार राणा साहब वो रास्ते में हैं। मैंने जान काश्मीरी साहब की जब 10 किताबें इकट्ठी मार्केट में आई तो मैंने उस पर कॉलम लिखा। उसका उन्वान ही यह था कि मुनफरद एजाजात के हामिल शायर जनाब जान काश्मीरी साहब। एसार राणा साहब जो हमारे ग्रुप एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं रोजनामा पाकिस्तान के, आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं, एसार राणा साहब ने वो कॉलम पढ़ा। तो हमारे यहाँ ये रिवायत है ना, या तो हम बात को बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं या फिर किसी को जमीन बोझ कर देते हैं। हमारे ये शायरों अदीबों में ये बात आम है। एसार राणा साहब ने जब कॉलम पढ़ा तो उन्होंने मुझे कहा, फोन किया उन्होंने मुझे, कहने लगे यार मुबालगे की भी कोई इंतहा होती है। आपने मुबालगा आराई करते करते अखीर कर दी। आपने इतने इनफरादियत लिख दिया जान साहब ने कि उर्दू में किसी और के पास नहीं है। तो उर्दू की तारीख तो बड़ी वसी है, और आप जैसा बंदा अगर ये लिखे कि ये मीर तकी मीर से पहले से लेकर आज तक किसी के इतने एजाजात नहीं है जो जान साहब के हिस्से में आए। कहने लगे यार ये बात मुझे हजम नहीं हुई। मैंने कहा मैंने कॉलम जो है ये इख्तिसार के साथ लिखा है, क्योंकि कॉलम जो है वो तो 1500 से 2000 अल्फाज पर मुश्तमिल होता है। तो मैंने कहा कि मैंने बड़े इख्तिसार के साथ लिखा है। जान साहब पर कई किताबें लिखी जा सकती हैं, उनकी इतनी इनफरादियत है। उन्होंने कहा कि मैं जान साहब से मिलना चाहूंगा। फिर हम एसार राणा साहब से जब जान साहब की मुलाकात हुई तो वो इतने मुतासिर हुए तो उन्होंने मुझे कहा, हुक्म दिया, बल्कि उन्होंने कहा कि ना साहब आप जान साहब का तफसीली इंटरव्यू करें। फिर मैंने रोजनामा पाकिस्तान के लिए जान साहब का एक मुफस्सल इंटरव्यू किया था। यकीनी तौर पर वो जान साहब की बहुत सारे इंटरव्यू हैं, वो इनकी जिंदगी का यादगार इंटरव्यू होगा। बड़ा मुफस्सल इंटरव्यू था, 2 सफ़हात पे कलर पेजेस पर छपा, और उसमें हमने पूरी जिंदगी का अहाता किया जान साहब की। तो जान साहब को जो कुछ आज हम ताजे तहसीन पेश कर चुके आज से पहले और जो आज करेंगे, जान साहब उससे कहीं ज्यादा के मुस्तहिक हैं। इनका काम इतना ज्यादा है, अब उसकी खुशबू पाकिस्तान की सरहदों से बाहर जा चुकी है। पूरे पाकिस्तान का ये एजाज है, गुजरांवाला का फख्र है। मैं बहुत कुछ आज इनके बारे में कहना चाहता था। आज की निजामत जनाब अतीक अनवर राजा साहब ने करी थी, उनको शहर से बाहर जाना पड़ा है, तो मैंने जो उन पर गुफ्तगू करनी थी, अब जाहिर है मैं वो
کالم میں لکھوں گا، جب اس کی مفصل رپورٹ لکھوں گا، تو آج بہت سارے احباب جو ہیں وہ جان صاحب کی محبت میں بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ یہاں پر حفظ مراتب کا لحاظ رکھنا میرے لیے بہت مشکل ہے۔ جن لوگوں کو یہاں مدعو کیا گیا ہے گفتگو کے لیے، وہ سارے اپنی اپنی جگہ پر اتنے بڑے نام ہیں کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کسے پہلے بلانا ہے اور کسے بعد میں بلانا ہے۔ میرے لیے یہ بہت مشکل ہے۔ تو یوں سمجھیے گا کہ اس نے ترتیب جو ہے وہ یوں سمجھیے گا کہ دونوں طرف سے آپ یوں سمجھیے گا کہ جو سب سے بڑا میرے نزدیک یعنی کہ اوپننگ بیٹس مین، اسی پہ اعتماد ہوتا ہے نا کہ یہ سینچری کر کے آئے گا، تو یوں سمجھیے گا کہ میں اوپننگ بیٹس مین کے طور پر جناب خواجہ آفتاب عالم ایڈوکیٹ، بہت ساری خوبیوں کے مالک، 7 سے 8 کتابیں ہیں ان کی، خود بہت بڑے کمپیر ہیں، میں تو ان کا بہت بڑا فین ہوں، مداح ہوں آپ کا، قانون دان ہیں، محقق ہیں، کمپیر ہیں، سیاسی رہنما ہیں، اور 8 سے 10 کتابوں کے مصنف ہیں، 7-8 کتابیں تو مارکیٹ میں، آپ کی بے پناہ تعلیموں میں جناب خواجہ آفتاب عالم ایڈوکیٹ صاحب۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب صدر کی اجازت سے آج میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ملک کی نامور شخصیت، محقق، دانشور، مبصر، نقاد، بین الاقوامی شہرت یافتہ شخصیت جان کاشمیری صاحب کے حوالے سے مجھے یہ اعزاز ملا ہے کہ میں ان کے بارے میں کچھ کہہ سکوں۔ کچھ کہنے سے قبل محترم اعتبار ساجد صاحب کا ایک شعر استاد محترم کی نظر۔ تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا، تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا، تو میری سانس میں تحلیل ہے خوشبو کی طرح۔ جن قلمکاروں پر شہرت کی دیوی مہربان ہو چکی ہے، ان میں ہم سب کے جان من، جان بہاراں، جان غزل، جان کاشمیری صاحب کا نام سر فہرست ہے، جن کی غزلوں میں لفظوں کا خوبصورت استعمال اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ عہد حاضر اور مستقبل میں ایک استاد شاعر کے طور پر پہچان رکھتے ہیں۔ جان کاشمیری صاحب موجودہ عہد میں ایک یونیورسٹی کا درجہ رکھتے ہیں۔ محترم جان کاشمیری لسانی اعتبار سے اردو اور پنجابی پر یکساں قبول رکھتے ہیں۔ ان کی شاعری، ان کا شاعرانہ شخصیت کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ انہوں نے خود کو نہ تو صرف روایت تک محدود رکھا ہے اور نہ ہی جدیدیت کا اسیر کیا ہے، بلکہ انہوں نے اردو شاعری روایت سے استفادہ کرتے ہوئے جدید طرز اظہار کو فنی سلیقہ مندی کے ساتھ اپنایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے شاعرانہ لب و لہجے میں روایت کی خوشبو اور جدت و ندرت کی تازگی ان اشعار کی صورت میں ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ خشک روٹی کی تصویر سجائی گھر میں، خشک روٹی کی تصویر سجائی گھر میں، فن بتاتا ہے فنکار کی حالت کیا ہے۔ پس پردہ بھی تکلم سے گریزاں رہنا، پس پردہ بھی تکلم سے گریزاں رہنا،
لوگ آواز سے تصویر بنا لیتے ہیں۔ شاعری پنجابی زبان کی ہو یا اردو زبان کی، وہ جس بحر میں بھی اتریں اس کے شناور لگتے ہیں۔ اس طرح وہ دونوں زبانوں کی شاعری سے انصاف کرتے ہیں۔ کہیں کہیں دل کی بے چین دھڑکنوں کو کرینے سے کرتاس کی زینت بنایا۔ محبوب کا سراپا ادائیں ناز شیری لہجے میں خوب خوب کہا۔ ہجر و وصال کی مختلف کیفیتوں کو صفحہ کرتاس پر رقم کرنے میں پختگی اور رجائیت کے پہلوؤں کو تجربے کی آنچ سے پختہ کیا۔ محترم جان کاشمیری صاحب فرماتے ہیں، اگر شعر میں تخیل، لطافت، موسیقیت کی بو باس نہ ہو تو وہ تک بندی کے سوا کچھ نہیں۔ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے جذبہ و احساس کی نہایت نرم و لطیف پیراؤں میں ترجمانی کا ممکنہ حق ادا کیا ہے۔ میں نے اپنی ان سے کم و بیش 30 سالہ رفاقت کو روشن خیال پایا ہے۔ اس پر ان کا ایک شعر ملاحظہ ہو: ظلمت کدے لرزتے ہیں سن کر ہمارا نام، ہم لوگ روشنی کی مثالی لکیر ہیں۔ حاضرین عزیز وقار، کہتے ہیں کہ جس برتن میں گنجائش کم ہو اور اس میں کوئی چیز زائد ڈالنے کی کوشش کی جائے تو وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ کم ظرفی کا یہ رنگ انسانی زندگی میں ایک معیار کو ظاہر کرتا ہے۔ محترم جان کاشمیری صاحب اس قول کے جانو ہیں۔ انہیں احساس ہے کہ انہوں نے کس برتن میں کتنا پانی انڈھیلنا ہے۔ گرامی قدر، آج ان کے اعزاز میں اعتراف فن کی تقریب کا انعقاد کرنا اور ہم سب کا ان کے فن پر روشن خیالات کا اظہار فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ محترم جان کاشمیری کی بدولت گجرانوالہ کی ادبی فضا خوشگوار بھی ہے اور خوشبودار بھی۔ FM چینل کی پوری ٹیم اس پر مبارکباد مستحق ہے۔ آپ سبھی کا بہت شکریہ۔